1800 फिर 1891 में दो बड़े कारनामे हैं इनके। पहला बड़ा कारनामा 1891 का इनका यह है, अब सुनिए बड़ी अजीब बात, मैं रात के वक्त मरियम बना दिया गया। कौन मरियम? काम करने वाली मरियम भी नहीं, ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा को बोल रहे हैं मेरे को अल्लाह मरियम बना दिया, मरियम अलैहिस्सलाम नाउज़ बिल्लाह, और मेरे पेट में ईसा की रूह फूकी गई। 10 महीने के बाद मैं अपने आप को पैदा हो गया और मैं वो ईसा इब्ने मरियम हूं जो कुरान में बयान किया गया है। कहां लिखा हुआ है ये? तो इनकी एक किताब है, उसका नाम क्या है? कश्ती नूह। उसके अंदर एक चैप्टर है जिसका नाम है रूहानी खजाइन। उसकी जिल्द नंबर 19 सफा नंबर 87 से 89 तक, वॉल्यूम नंबर 19 पेज नंबर 87 से 89 तक लिखा हुआ है। फिर क्या करे दूसरा कारनामा 1891 में, पहला अहमदिया मूवमेंट इंडिया में कायम करे। कब कायम हुआ? 1891 में। चलिए फिर 1893 आया। 1893 का इनका कारनामा देखिए आप। एक किताब है जिसका नाम है कमालात इस्लाम, जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 548, वॉल्यूम 5 पेज नंबर 548। क्या लिखे उस पे? जो कोई मेरे को अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ नहीं मानेगा, नबी नहीं, मुझे अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ नहीं मानेगा, वो गंदी धंधा करने वाली औरतों की औलाद है। इन्होंने भूल गए कि इनके पहली बीवी के दोनों भी बच्चे इनको नहीं मानते थे। देखिए अल्लाह की एक सुन्नत है, अल्लाह बातिल को खुद उसी के जुबान से तोड़ाते जाता है। अल्लाह का कलाम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तो बड़ा ताकतवर हक है, बातिल खुद अपने मुंह से अपने को जलील करेगा। फिर दूसरा इनका कारनामा 1893 में एक कारनामा था इनका। क्या कारनामा था? अब्दुल्ला खान एथम बल्कि एक डिप्टी कमिश्नर था अंग्रेजों का, उन्हें क्रिश्चियन था, उससे लिखे हुए डिबेट करे, लिखत में डिबेट करे लेटर्स के जरिए से। क्या हुआ उसमें? उन्हें भारी पड़ गया इन पे, कई मुसलमान मुर्तद हो गए, कई मुसलमान ईसाई हो गए। होते इनको गुस्सा आया, जैसे गुस्सा आया बोले 15 महीने में कमबख्त अब्दुल्ला खान एथम मर जाएगा। बोले 15 महीने गुजरे, मैंने नहीं मरा। ईसाइयां मिठाई बांटे। फिर क्या करें? ये कहां पे लिखा हुआ है? जंगे मुकद्दस। जंगे मुकद्दस किसका तर्जुमा है मालूम आपको? आज होली वॉर बोल के सुने होंगे आप लोग, होली वॉर, होली वॉर बोल के उसको ट्रांसलेट करें ना, जंगे मुकद्दस। जंगे मुकद्दस वॉल्यूम नंबर 6 पेज नंबर 293 पे इसका जिक्र करें। फिर देखिए आप 1893 के बाद इनका नेक्स्ट कारनामा 1896 27 जुलाई 27 जुलाई 1896 क्या कारनामा है? ये कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम की नौज बिल्ला नानी गंदी फाहिशा औरत थी, इसलिए ईसा भी अक्सर गंदे औरतों की तरफ मायल हो जाते थे नौज बिल्ला। लेकिन फिर भी अंग्रेज सराय है, आप जानते हैं अंग्रेज सराय, फिर भी ये पुरानी चाल है उनकी। सलमान रुश्दी को भी इनाम दे रहे हैं कि नहीं दे रहे? दे रहे ना। जो लोग सैटानिक वर्सेस किताब पढ़े वो लोग बोले कि कैसी बेवकूफ कौम है यूरोपियंस की। क्यों मालूम? जो इंग्लैंड की प्राइम मिनिस्टर थी ना पुरानी मार्गरेट थैचर, उन्हें उसको कुतिया बोला, बिच बोला, उसके बच्चों को सन्स ऑफ बिच बोला, कुतिया की औलाद बोला। फिर भी बोले अरे क्या लिटरेचर है आपका, इनाम लीजिए। बोले जितने यूरोप अमेरिका की जो औरतें हैं उन्हें अपनी किताब में लिखा इनके साथ गंदा अमल करके इनको फेंक देने के वास्ते। अंग्रेजा बोले क्या बड़ी बात, बोले भाई आप इनाम लीजिए। बोले बेस्ट लिटरेचर अवार्ड मिला उसको। क्यों मालूम है? वो लिखा बोल के नहीं, मुसलमान को तकलीफ दिया बोल के। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में ये सब बातें कर रहा, ब्रिटिश राज फिर भी अपना हीरो बोल के बना रहा। समझे कि नहीं समझे? नहीं समझे? बोलो ना, देर लग रही है। हाँ अब देखिए क्या हुआ उसके बाद 1893 में। ये कारनामे के बाद 1896 का उनका वो कारनामा। 1897 में इनके ऊपर एक और केस पड़ा, इनकम टैक्स वाले डाले, पैसे फुल खा जा रहा, टैक्स नहीं भर रहा। तो इन्होंने 1898-99 में ब्रिटिश गवर्नमेंट को एक खत लिखे, अभी तक सेफ है वो। क्या बोल के लिखे? ओ डियर ब्रिटिश गवर्नमेंट, I am self-appointed and self-cultivated seedling of the British Raj. इसका माना क्या है बोल देता हूं।
انگلش میں نہیں لکھے ہوں گے، میں جو کتاب میں پڑھا انگلش میں تھا، اب اس کا ترجمہ بھی بول دیتا ہوں. اے میرے برٹش آقا، اے انگریز آقا، میں آپ لوگوں کی پیری ہوئی بیج ہوں جس نے خود سے اپنے آپ کو بڑا کر لیا، پال کے اپنے آپ کو پرورش کر کے. میں 60 ایئرس آف لائف، میری پچھلی 60 سال کی زندگی میں، مائی ٹنگ اینڈ مائی پین، میری زبان سے اور میرے قلم سے میں پاگل مسلمانوں کو آپ کا وفادار بنانے کی کوشش کر رہا ہوں. یہ کیسا کہیں گو سرکار پھر میرے اوپر، سمجھے؟ 1900 کا پیریڈ آیا، یہ سب سے خطرناک. کیوں؟ 1900 میں مولانا نے اعلان کیا، کون مولانا؟ قادیانی مولانا نے، مرزا غلام احمد نے. کیا اعلان کیا؟ جہاد منسوخ ہو چکا ہے، جہاد حرام ہے. انگریز بولے واہ، یہ تو اپنے جتنی ہے، یہ تو چاہ رہے تھے دنوں سے. اور یہاں پہ پہلی بار 1900 میں اس نے اعلان کیا کہ میں اللہ کا بھیجا گیا نبی ہوں. نعوذ باللہ. یہ 1900 میں کرا. 1902 میں 8 نومبر 1902 اس کا ایک اور کارنامہ ہے. کیا کارنامہ ہے؟ لوگ اس کو پوچھے ارے کیا بول رہا کمبخت، تو نبی کیسا ہوتا؟ تو جواب دیا 8 نومبر 1902 کو. جواب میں کہتا ہے میں قرآن اور مجھ پر جو کتاب نازل کی گئی ہے اس کے دلائل سے اپنے آپ کو نبی کہہ رہا ہوں، احادیث سے نہیں. جو حدیث میرے حساب سے میرے کو سمجھ میں آئے اور مجھے قبول کرنے والی لگے، میں اس حدیث کو نبی کا قول مانتا ہوں. باقی کے احادیث کو برباد ہونے والے ویسٹ پیپر سمجھ کر پھینک دیتا ہوں. نعوذ باللہ. 1903 میں منارت القادیان بول کے بنایا. 1905 میں جنت البقی، جنت البقی ہم لوگ کہتے ہیں، حدیث میں یہ لفظ نہیں آیا جنت البقی، اس کا بقیع الغرقد نام ہے اصل میں، جو مدینے کے پیچھے قبرستان ہے، جہاں کے بارے میں ہم لوگوں کو ایک اور بہت بڑی غلط فہمی ہے، وہاں دفن ہو گئے تو کوئی گناہ ہی نہیں ہوتا، بلکہ وہیں پہ منافقین بھی دفن ہے. کئی بڑے بڑے زمانے کے منافقین عبداللہ بن ابی وغیرہ وہیں دفن ہے. اس قبرستان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی کی غربت تھی، تو یہ کمبخت مینارت القادیان میں کیا کرا، اپنی مسجد جس کو بولتا تھا اس کے قریب میں قبرستان بنا کے بولا جو یہاں پہ دفن ہو گیا جنت میں چلے آتا. 1907 1907 آیا اس کے بعد. ایک پیپر کی فوٹو کاپی ہے جو انٹرنیٹ سے ہم لوگ نکالے ہیں، مجموعہ اشتہارات، یہ انہیں چھاپتا تھا، سنی چھاپے سنی ہے، اس کا ایک اخبار، اس کی ایک پرنٹنگ پریس تھی، مجموعہ اشتہارات، اس کا ایڈیشن نمبر 3 اور اس کے پیج نمبر 578 579 580 میں ایک بددعا کرا. کیا بددعا کرا؟ ثناء اللہ امرتسری نامی ایک اہل حدیث عالم ستارے تھے فل، بولے یار ایک بدماش مباہلہ کر لے میرے سے، تو اب انہیں ایک مباہلے کے لیے چھاپا، اپنے خود کے پیپر میں چھاپا. کیا بول کے؟ اے اللہ اگر میں جھوٹا ہوں تو اے اللہ تو مجھے کالیرا کی موت دے دے. کالیرا ایک بیماری ہوا کرتی تھی، اب ختم ہو چکی ہے. مجھے کالیرا کی موت دے دے، اور اگر ثناء اللہ جھوٹا ہے تو اسے اس سے برباد کر دے. کب بولا یہ؟ 1907 میں. 1900 یہ بولنے کے بعد 26 میں 1908 کو کالیرا سے مر گیا. کون کہتا ہے کالیرا سے مر گیا؟ اس کا سسرا. سسرا کہتا ہے آخری جملہ مرزا نے جو مجھ سے کہا وہ یہ تھا کہ لگتا ہے مجھے بڑے شدت سے کالیرا ہو چکا ہے. بعض تاریخی روایتوں میں بتایا جاتا ہے کہ وہ فضلہ کرنے گیا تھا اور فضلے خانے میں ہی مر گیا. ثناء اللہ امرتسری اس کے بعد 1948 میں مرے، لگ بھگ 40 سال اور زندہ رہے اس کے بعد. قل جاء الحق وزهق الباطل، حق آ گیا باطل مٹ گیا. اللہ کا فیصلہ تھا. خود بددعا دیا، خود برباد ہو گیا. اب یہ بددعا دینے کے پیچھے مجھے جب سمجھ میں آیا ارے بھائی اتنا زبردست طریقے سے بددعا کیوں دیا ہوں گا، تو ہوتا کیا تھا معلوم ہے؟ اصل